अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को इसमें आज़म अल्लाह का प्यारा नाम मुबारक या वदूदों की ज़कात अदा करने के हवाले से अमल बताऊंगा। दोस्तों, या वदूदों की ज़कात अदा करने के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं, उन्हीं में से आज एक तरीक़ा मैं आपको बताऊंगा। इंशाअल्लाह आप इस पर अमल करके अपने मसले मसाइल खुद हल करेंगे और जेली आमिलीन से बचें, अपना पैसा बचाएं और ख़ुद आप आमिल बनकर अपने मसले मसाइल खुद हल करें। दोस्तों, मैं आपको इस अमल का तरीक़ाकार अब बताने वाला हूं। आप इस वीडियो को मुकम्मल गौर और तवज्जो से सुनना। अगर कोई मेरी बात समझ ना आए आपको तो आप मेरे दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करके रहनुमाई ले सकते हैं। दोस्तों, इस अमल को आपने इजाज़त लेकर ही अमल करना है, बग़ैर इजाज़त के आपने इस अमल को नहीं करना। आप इस अमल की इजाज़त मुझसे या अपने पीर व मुर्शिद से इजाज़त लेकर अमल करें। अगर आप ख़ुद अमल नहीं करना चाहते तो आप इस अमल का ट्रांसफ़र हमसे भी ले सकते हैं। उसका तरीक़ाकार भी है, वो मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो में। दोस्तों, मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूँ ज़कात अकबर या वदूदों की। दोस्तों, या वदूदो इसमें आज़म के 4 हरूफ हैं वदूद के। इसके जो अदद कमरी बनते हैं वो 20 जाके बनते हैं। अगर आप या वदूदो की ज़कात अकबर अदा करेंगे तो इसके बाद आप हमेशा के लिए आमिल हो जाएंगे। हरूफ की जो तादाद है ज़रब देकर रोज़ाना पढ़ेंगे आप। 41 दिन तक आपने इस अमल को पढ़ना है। 41 दिन के बाद एक ही मरतबा फिर अमल पढ़ना काफ़ी होता है। आप 1 साल के लिए आमिल हो जाएंगे। अगर आप 20 मरतबा रोज़ाना पढ़ेंगे तो आप हमेशा के लिए आमिल रहेंगे। अगर आप किसी दूसरे बंदे को इजाज़त दे देंगे इस अमल की, उसके यहाँ भी इस अमल की तअसीर ज़ाहिर होगी, लेकिन आप हाथ से खाली रहेंगे, आपके पास कुछ नहीं बचेगा, आपको फिर दोबारा से अमल करना पड़ेगा। दोस्तों, ज़कात अकबर का तरीका बताता हूँ। अमल कबीर के आदाद को फिर हरूफ की तादाद से ज़रब देकर रोज़ाना पढ़ें। कबीर से भी ज़्यादा कवी तर है ये ज़कात। इस इस्म के मुवक्किल सामने आकर आमिल के मुलाकात करेंगे। अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने कितनी मरतबा इस ज़कात को पढ़ना है, जिसके बाद आप आमिल हो जाएंगे हमेशा के लिए। इंशाअल्लाह आप मुझे दुआओं में ज़रूर याद रखेंगे। दोस्तों, आपने इस अमल को शुरू चांद में किसी जुमरात इतवार की रात को स्टार्ट कर सकते हैं। इस अमल में इजाज़त लेना वरना नुकसान होगा, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ। ठीक है दोस्तों, मैं बताने वाला हूँ ज़कात अकबर। इसमें आज़म या वदूदों के आदाद जो हैं वो कुल 20 हैं, आदाद कमरी। तो इसकी जो ज़कात जाके बनेगी ज़कात अकबर, वो 1280 मरतबा आपने पढ़ना होगा। इसमें मुबारक या वदूदो अव्वल व आखिर 11 मरतबा दरूद शरीफ के साथ किबला रुख होकर आपने अमल करना है। 41 दिन आपने अमल करना है, एक ही वक्त पर एक ही जगह पर। 41 दिन के बाद आप आमिल हो जाएंगे। बस एक ही बार फिर आप अमल पढ़ेंगे तो आपके यहाँ उस अमल की पावर ज़ाहिर हो जाएगी। इस तरीके पर अमल करने वाला इंसान को रोज़ाना पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, बस वो एक ही बार पढ़ेगा, उसका वो मकसद पूरा हो जाएगा। अगर आप इस तरीके पर ज़कात अदा करने के बाद कोई भी तावीज़ लिखते हैं, कोई भी नक्श लिखते हैं, उसमें भी 100% आपको फ़ायदा होगा, उसमें भी एक तअसीर बैठ जाएगी। दोस्तों, मैं आपको बताता हूँ, अगर आप आमिल बनना चाहते हैं तो इसी तरह अमल करें, इंशाअल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। आपका हर अमल फिर काम करेगा। दोस्तों, सबसे पहले अमलियात की दुनिया में अगर आप अमलियात सीखना चाहते हैं, वाकई करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आप किसी इसमें आज़म की ज़कात ज़रूर अदा करें जो 1.25 लाख की तादाद में है। दोस्तों, अगर आप किसी आयत या इसम की ज़कात अदा करना चाहते हो, आपको मालूम ना हो या आपको आज तक उस्ताद ना मिला हो, तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर पर रब्ता करके रहनुमाई ले सकते हैं। दोस्तों, किसी इसमें आज़म की
زکوٰۃ ادا کرنے کے لیے اس کو 3125 مرتبہ 41 دن تک پڑھنا ہوتا ہے، جو 1.25 لاکھ کی تعداد پوری ہو جاتی ہے۔ دوستو میں اب آپ کو زکوٰۃ اکبر الکبائر بتانے والا ہوں، جو سب سے قوی تر ہے۔ اس زکوٰۃ کے طریقے بھی بہت زیادہ اور فائدہ مند ہیں۔ دوستو میں نے آپ کو زکوٰۃ اکبر کے 1280 عدد بتائے ہیں، آپ نے اسی کو پھر 4 سے ضرب دینی ہے۔ 1280 کو آپ نے پھر 4 سے جب ہم ضرب دیں گے تو یہ عدد پھر جا کے بنیں گے 5120۔ یہ زکوٰۃ اکبر الکبائر ہے یا ودودوں کی۔ اس زکوٰۃ پر عمل کرنے والا انسان، کوئی بندہ عمل کرے، وہ عامل ہو جائے اس اسم اعظم کا، تو اس سے بے شمار فوائد حاصل کر سکتا ہے۔ اس کو پھر روزانہ پڑھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، کسی بھی تعداد میں آپ کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ 41 دن کے بعد 41 دن کے بعد آپ ایک پکے عامل ہوں گے۔ آپ جو کسی کو تعویذ دیں گے، کسی پر دم کریں گے، اس کو شفا ملے گی انشاءاللہ۔ عمل کو کامل یقین سے کریں، اجازت لے کر کریں، انشاءاللہ آپ کو 100% کامیابی ہوگی۔ دوستو جب ہم نے 1280 کو ضرب دی 4 سے تو پھر یہ 5120 جا کے عدد بنے۔ 5120 کو آپ نے اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ 41 دن تک پاک صاف ہو کر عمل کرنا ہے، اجازت لے کر کرنا ہے۔ اس طرح جب 41 دن آپ کے مکمل ہو جائیں گے تو آپ کسی کے لیے محبت کا، پسند کی شادی کا، یا کسی کا دوست ناراض ہو گیا، کوئی بندہ آپ کے پاس آتا ہے، آپ تعویذ لکھ کے دیتے ہیں اسی اسم اعظم یا ودودوں کا، تو یقین مانیے 100% وہ تعویذ کام کرے گا آپ کو ہر حال میں فائدہ ہوگا۔ دوستو جب آپ 41 دن مکمل کر لیں زکوٰۃ اکبر الکبائر کے، تو آپ کسی بھی بندے کو اس عمل کی اجازت دے دیں گے تو اس کے پاس بھی اس کی پاور جائے گی، آپ کے پاس بھی ہمیشہ کے لیے رہے گی۔ اس زکوٰۃ اکبر الکبائر کا یہ فائدہ ہے۔ اگر دوستو آپ اسی طرح عمل کریں گے تو انشاءاللہ اس عمل کے بعد آپ کو کسی بھی دوسرے عمل کی میری نظر میں کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ آپ اس اسم اعظم سے بے شمار فوائد حاصل کر سکتے ہیں جو آپ کی سوچ سے بھی زیادہ ہیں۔ دوستو عمل کریں، آپ انشاءاللہ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں گے۔ دوستو اگر میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کریے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ میرے چینل کو بھی سبسکرائب کریں تاکہ میری آنے والی نئی ویڈیو آپ کو بآسانی مل سکے۔ دوستو اس عمل کو اجازت ضرور کریں، اجازت لے کر کریں۔ دوستو میں ایک اہم بات بتانے والا ہوں، اگر کوئی میری بہن عمل کرنا چاہتی ہے، وہ 41 دن تو نہیں کر پائے گی، اس کے لیے ایک اور طریقہ ہے میرے پاس۔ وہ مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کریں، بتا دیں اپنا نام کہ بھائی ہمیں عمل کرنا ہے، میں ان کو مختصر تعداد میں مختصر دنوں میں بتا دوں گا زکوٰۃ کبائر الاکبر ادا کرنے کا طریقہ، جس پر وہ عمل کر کے انشاءاللہ تعالی کامیاب ہو جائیں گی، ایک عامل بن جائیں گی۔ اگر کوئی میرا بھائی بھی کرنا چاہے تو مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے مختصر دنوں میں اس کی زکوٰۃ ادا کرنے کے حوالے سے۔ دوستو آپ جو بھی تعویذ لکھیں گے نا کسی کے لیے، پسند کی شادی کا، نفرت کا، عداوت کا، جو بھی، یقین مانی آپ کا وہ تعویذ 100% کام کرے گا۔ دوستو ٹھیک ہے، اب ویڈیو کو میں ختم کرنے والا ہوں۔ آپ ملتے ہیں اگلی کسی نئی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔ تب تک اپنا اور اپنے دوستوں کا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ مجھے دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا۔